अस्सलाम वालेकुम। प्यारे देखने और सुनने वालों को हमारे चैनल में खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच जाए और आप किसी भी वीडियो से महरूम न रह जाएं। सुहाग रात को कैसे पता चलेगा कि लड़की कंवारी है? शादी की पहली रात दूल्हा और दुल्हन का एटीट्यूड और तर्ज अमल इनकी सारी जिंदगी को खुशियों या गमों से भरपूर बनाने में अहम किरदार अदा करता है। हर नौजवान को ये मालूम होना चाहिए कि शादी की पहली रात हर लड़की के लिए बहुत सब्र आजमा होती है, ख़वाह वो किसी न किसी जरिए से थोड़ी बहुत मालूमात रखती हो। फिर भी इसका पहला रात का डर एक फितरी अमल होता है, इसलिए दूल्हा का फर्ज ये है कि अपनी दुल्हन के जज्बात का पूरी तरह ख्याल रखे और दुल्हन पर यह साबित करने की कोशिश करे कि वो अपनी बीवी का हमदर्द है और इससे मोहब्बत करता है। इसी तरह नई नवेली दुल्हन को जो बेचारी अपने माँ बाप का घर छोड़कर आती है, इसे इस तरह तसल्ली मिल जाती है और इसका डर खत्म होना शुरू हो जाता है। ये एक हकीकत है कि जो लोग शादी से पहले किसी औरत से ताल्लुक कायम ना कर चुके हों या दोस्तों या किताबों के जरिए जिनसी तालीम हासिल ना कर चुके हों, शादी की पहली रात ऐसे लोग नाकाम रहते हैं या मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं हो सकते। इसलिए जिनसी तालीम हासिल करना हर मर्द औरत के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ ज़्यादातर मर्द हजरात ये जिनसी तालीम बाजारी औरतों से ताल्लुक कायम करके ही हासिल करते हैं। इनकी जवानी इन बाजारी औरतों के कोठे खानों के चक्कर लगाते हुए कट जाती है और जब इनकी शादी होती है तो वो नई नवेली दुल्हन से भी इस तरह पेश आते हैं जैसे बुरी औरतों से पेश आया करते थे। नतीजा ये होता है कि मासूम और नई नवेली दुल्हन का दिल मजरूह हो जाता है। इन लोगों को इस बात का ख्याल ही नहीं रहता कि तजर्बाकार और सैकड़ों लोग तिगनी का नाच नचाने वाली बुरी औरत और पाक दामन नई दुल्हन में जमीन आसमान का फर्क होता है। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि वो इस फर्क को अच्छी तरह समझे और खुद पर फर्ज कर ले कि वो शादी के पहले दिनों यानी हनीमून और खास तौर पर पहली रात को दुल्हन के जज्बात का पूरी तरह ख्याल रखेगा। यहाँ सबसे अहम बात यह है कि पहली रात का मतलब ये हरगिज नहीं है कि बीवी से जरूर मलाप किया जाए, बल्कि हालात और बीवी की हालत देखकर ही जिनसी ताल्लुक कायम करने के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन बेहतर यही होगा कि पहले कम अज कम 2 रातें में सब्र तहम्मुल से काम लिया जाए। इन रातों में दुल्हन को सिर्फ सुकून मुहैया किया जाए और इसे यकीन दिलाया जाए कि शौहर इसकी बहुत फिक्र करता है। इसे प्यार से मलाप की तरफ आमादा किया जाए। पहली 2-4 रातों में सिर्फ बोसो किनार से ही काम चलाया जाए और इसी तरह दुल्हन को कैफ व मोहब्बत से अपना मतवल्ला बनाया जाए, यहाँ तक कि वो खुद को दूल्हे की आगोश में डाल दे और इसकी आंखें दूल्हा से दरखास्त करने लगे कि वो मलाप के लिए बेताब है। लेकिन अगर ऐसा ना किया गया और पहली रात अपने माँ बाप की जुदाई के गम से चूर दुल्हन की इस्मत की कली को फूल बनाने की कोशिश की गई तो दुल्हन पर अच्छा असर नहीं पड़ेगा और इसके दिल में ख्याल पैदा होगा कि इसका शौहर इसके शरीके हयात जरूरत से ज्यादा खुदगर्ज और जालिम है। इसके अलावा दूल्हा को एक और बहुत खास बात का ख्याल रखना पड़ेगा कि पहले मलाप में दुल्हन का पर्दा बकारत फटता है। इसके अलावा दुल्हन के दूसरे जिनसी हिस्सों में भी दर्द हो सकती है। हो सकता है कि ये तकलीफ दुल्हन को कई रातों तक महसूस हो, इसलिए दुल्हा को चाहिए कि वो पहले मलाप के बाद कुछ दिनों तक जबरदस्ती मलाप से परहेज करे ताकि दुल्हन की तकलीफ दूर हो जाए। एक और अहम बात जिसका ख्याल रखा जाना चाहिए, इंतहाई जरूरी है कि हर नई दुल्हन का पर्दा बकारत पहली बार के मलाप से फटे और इसकी फर्ज से खून निकले। आज के जमाने में कुछ ही औरतें ऐसी होती हैं जिनका पर्दा बकारत शादी तक सलामत रह पाता है, वरना बचपन में खेल कूद के दौरान और आजकल वैसे भी टीवी का दौर है और फहाशी आम है, चाहते हुए भी बच्चियों का पर्दा बकारत सलामत नहीं रहता। पर्दा बकारत फट जाता है और ये भी याद रखें कि पर्दा बकारत कायम रहना ही औरत की पाकदामनी होने की दलील ये बात हरगिज नहीं है। मैंने बहुत से घर सिर्फ इसी वजह से उजड़ते हुए देखे हैं, हालांकि इसमें बेचारी लड़की का कोई कसूर नहीं होता। बचपन में उछल कूद के दौरान इसका पर्दा बकारत फट चुका होता है, लेकिन इसका शौहर जिनसी तालीम ना होने की वजह से इस पर शक करता है और इसे बेहया कहते हुए घर से निकाल बाहर करता है और लड़की पर तोहमतें अलग से लग जाती हैं। खुदा इस चीज का बहुत ख्याल रखें और इन बातों को अपने जहन में बिठा लें और इन बातों को आम करें ताकि बेकसूर बच्चियों के घर उजड़ने से बच जाएं। एक और अहम बात जो कि काबिल जिक्र है, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि शादी के मौका पर खाने के साथ साथ पीने का भी खासा इंतजाम होता है और जाम के जाम पिए जाते हैं और दूल्हा मियाँ अपनी बीवी के पास नशे की हालत में पहुंचते हैं और वहां पहुंचकर अपनी रही सही होश भी गवा बैठते हैं। मगर याद रहे कि ये एक ऐसी गलती है जिसका नतीजा बाकी की सारी जिंदगी मियाँ को भुगतना पड़ता है। इसके साथ साथ लड़की का भी फर्ज है कि पहली रात के लिए खुद को पहले से तैयार कर ले और तमाम जिनसी मालूमात पहले से ही हासिल कर ले
تاکہ اس کا شریک حیات پہلی بار اس کے حسن کے باغ میں سے پھول توڑنے آئے تو وہ پوری طرح اپنے میاں کا استقبال کرے، اسے ویلکم کرے۔ لیکن یہ معلومات اپنی ماں، خاندان کی بزرگ عورت یا پھر اپنی کسی سہیلی سے بھی حاصل کر سکتی ہے۔ اگر وہ یہ نہ کر سکے تو پھر کتابوں سے مدد حاصل کرے۔ ایک اور حیران کر دینے والی بات یہ ہے کہ بہت سی عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو یہ کہتی سنی گئی ہیں کہ اگر انہیں پتا ہوتا کہ شادی کے بعد بار بار انہیں مرد کی ہوس کا نشانہ بننا پڑے گا تو وہ کبھی شادی ہی نہ کرتی۔ یعنی بعض عورتوں میں جنسی قوت بہت کم ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ ایسی باتیں کرتی ہیں۔ عورت کی فرج میں پردہ بغارت موجود ہوتا ہے۔ یہ پردہ عام طور پر پہلی بار مباشرت کرنے پر چاک ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات اس کے پھٹنے سے عورت کو تکلیف ہوتی ہے اور خون بھی آتا ہے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ نوخیز جوان لڑکی پہلی رات سے ڈرتی اور گھبراتی ہے۔ حقیقت میں تکلیف کی وجہ بس یہ ڈر ہی ہوتا ہے، ورنہ اصل تکلیف اتنی زیادہ نہیں ہوتی کہ اسے اہمیت دی جائے۔ انگریزی میں ایک لٹریچر شائع ہوتا رہتا ہے جس میں پردہ چاک ہونے کو بہت زیادہ تکلیف دہ عمل بتایا جاتا ہے اور انہیں مشورہ دیا جاتا ہے کہ شادی سے پہلے ہی مصنوعی طور پر خود چاک کر دیا جائے، لیکن میرے مطابق اس کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہوتی۔ 10 میں سے 9 عورتوں کو پردہ بغارت کے چاک ہونے میں سے بس معمولی سی تکلیف ہوتی ہے جس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، لیکن بعض صورتوں میں اگر مصنوعی طور پر چاک کروایا جائے تو مفید ثابت ہوتا ہے۔ بعض اوقات پردہ بغارت عمر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے سخت ہو جاتا ہے۔ ایسی صورتوں میں پردہ بغارت مصنوعی طور پر چاک کروایا لیا جائے تو فائدہ ہوتا ہے اور عورت تکلیف سے بچ جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی عورت مصنوعی طور پر اپنا پردہ بغارت چاک کروانا چاہتی ہے تو اسے چاہیے کہ پہلے اپنے شوہر سے مشورہ ضرور کر لے، کیونکہ جنسی تعلیم کی کمی کی وجہ سے ہمارے ہاں ابھی تک پردہ بغارت کی موجودگی کو ہی پاکیزگی کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور اگر عورت کا پردہ بغارت بچپن میں کھیل کود کے دوران خود بخود اچھلنے کودنے کی وجہ سے زائل ہو جائے تو اس کے نتیجے میں خاندان میں پیدا ہونے والے مسائل کی کڑواہٹ سے آپ بخوبی واقف ہیں۔ اب تو ماہرین کے مطابق چاہے پردہ بغارت موجود بھی ہے پھر بھی یہ عورت کی پاکیزگی کی دلیل نہیں ہے، کیونکہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جوان خوب بھر آنے پر ذرا سی بے احتیاطی سے اچھلنے کودنے کی وجہ سے، دوڑ میں حصہ لینے سے اور مختلف کھیلوں میں حصہ لینے کی وجہ سے پردہ بغارت خود بخود پھٹ جاتا ہے، مگر ایسا بہت ہی کم ہوتا ہے۔ ایسی حالت میں شوہر کو اپنی معصوم اور پاکیزہ بیوی کی عصمت پر شک کر کے اس کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ یاد رہے کہ جو عورت بہت عمر کی ہو جانے کے بعد شادی کرتی ہے اسے لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ کر کے پردہ بغارت مصنوعی طور پر چاک کروا لینا چاہیے، کیونکہ مرد کا ذکر اس سے مشکل سے ہی چاک کر سکتا ہے۔ اسی لیے لڑکی کو بہت زیادہ تکلیف ہونے کے علاوہ بہت خون بھی بہتا ہے، خاص طور پر اس صورت میں جب خاوند بوڑھا یا کمزور ہو۔ جیسا کہ اس ٹاپک میں بار بار ذکر کیا گیا ہے کہ پہلی بار ملاپ سے عورت کی فرج میں سے خون آتا ہے، یہ خون کس وجہ سے آتا ہے یہ جاننا بھی آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ پردہ بغارت عورت کی فرج میں موجود ایک بالکل پتلی سی جھلی ہوتی ہے جس میں خون کی گردش کے لیے خون کی باریک باریک نالیاں ہوتی ہیں۔ جب پہلی بار لڑکی مباشرت کرتی ہے تو خاوند کے ذکر سے وہ جھلی پھٹ جاتی ہے اور خون کے چند قطرے نکلتے ہیں، لیکن اگر خون نہیں نکلتا تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ عورت بدچلن یا بدکردار ہے۔ ایسی صورت میں کبھی بھی بیوی پر شک ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ آج کل 20-22 سال کی عمر میں لڑکیوں کی شادی ہوتی ہے، عمر بہت زیادہ ہوتی ہے اور جوانی بھرپور ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں ذرا سی بے احتیاطی سے بھی جھلی پھٹ جاتی ہے۔ مثلا جب لڑکیاں بالغ ہوتی ہیں تو انہیں جو ماہانہ خون آتا ہے اس کی وجہ سے بھی وہ اپنی فرج میں 3 پتوں ایک قسم کی سینٹری رکھتی ہیں، اس وجہ سے بھی جھلی پھٹ سکتی ہے۔ جسمانی ورزش، گھوڑے کی سواری یا کسی اور وجہ سے بھی یہ جھلی پھٹ سکتی ہے، اس لیے شوہر کو اپنی بیوی پر ہرگز شک نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسی لیے اسلام اس بات پر زور دیتا ہے کہ جیسے ہی لڑکی بالغ ہو اس کی شادی کے لیے کوشش شروع کر دینی چاہیے۔ اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا کرے، آمین۔